हमारा, अब देखो कि दरिया है हमारा कि तुम्हारा. कैपेचिनो वाली चाहिए या वही सादी ब्लैक टी? ब्लैक. Il y a une petite communauté et qu'aujourd'hui, cette communauté est connue comme chiite. یہ व्लॉग मैंने पहली मुहर्रम से बनाना शुरू कर दिया था क्योंकि जैसे ही मुहर्रम का चांद नज़र आता है हमारे घर में भी एक छोटा सा अज़ा खाना सज जाता है और मैंने सोचा था कि वक्तन फ़वक्तन वीडियोस अपलोड करती रहूँगी, लेकिन ये दिन कुछ ऐसे होते हैं कि आप चाहकर भी दूसरी चीज़ों की तरफ तवज्जो नहीं दे सकते और फिर वैसे भी हमारे घरों में बंद हो जाते हैं और सिर्फ मजलिस और हदीस सुनने के लिए खोले जाते हैं, काले कपड़े निकाल लिए जाते हैं और शादी ब्याह और इस किस्म की किसी भी चीज़ में शिरकत नहीं की जाती, क्योंकि ये वो दिन है, ये वो अय्याम है जब आले रसूल पर पानी बंद कर दिया गया था और उन्हें 3 दिन का भूखा प्यासा करबला के मैदान में शहीद कर दिया गया था। और यही वजह है कि आज हर जगह पानी की और शरबतों की सबीलें बनाकर उनकी याद में पूरी दुनिया को सैराब किया जाता है। कुछ साल पहले हमने भी एक छोटी सी सबील का एहतमाम किया था और जब आते जाते लोगों को हम शरबत या पानी पेश करते थे तो वो पूछते थे कि क्यों, तो फिर हम एक्सप्लेन करते थे किस तरह इस दिन हमारे नबी के नवासे को भूखा प्यासा शहीद किया गया था और उनकी याद में आज हम लोगों को सैराब करते हैं। यहाँ चूँकि हर जगह मजलिसें नहीं हैं, हमारी कम्युनिटी नहीं है, तो मैं घर में ही अपनी फैमिली को बिठाकर एक छोटी सी मजलिस का एहतमाम करती हूँ जिसमें रोज़ाना किसी एक शहीद के शहादत का तज़किरा करती हूँ और बीवी फ़ातिमा को उनके लाल का पुरसा देती हूँ। इसके अलावा हमारी कोशिश होती है कि पेरिस जाएं और वहाँ जाकर अपनी कम्युनिटी के लोगों के साथ मुहर्रम के अय्याम बसर करें। इस दफ़ा हमारा इरादा करबला जाने का था, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर हम नहीं जा पाए। यहाँ मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी कि किस तरह मैं अपने बच्चों को मौला हुसैन के मसाइब से मुत्तसिल रखने के लिए अपने घर में मजलिस का एहतमाम करती हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। तिलावत कुरान पाक से मजलिस का आगाज़ किया जाता है, उसके बाद हदीसी किस्सा पढ़ी जाती है। उसके बाद इस मजालिसुल अतफ़ाल की किताब से मैं किसी भी शहीद की शहादत का तज़किरा बच्चों के सामने करती हूँ। आखिर में नोहा मातम और 72 शहीदों को सलाम पेश किया जाता है। या रब की ज़हरा तौफीक ये अता हो, मरने से पहले या रब दीदारे करबला हो। जो अर्ज़ करबला है हर अर्ज़ से सिवा है, इस अर्ज़ करबला में शह का लहू मिला है, शह का लहू मिला है। हर लादवा मरज़ की ये खाक ही दवा है, मरने से पहले या रब दीदारे करबला है। ए चांद करबला के तूने तो देखे होंगे, उतरे थे इस ज़मीं पर अर्शे बरी के तारे। ए चांद जलवागर है,
سے اے چاند لاش اکبر کی جو مقتل سے اٹھا لائے حسین لاش اکبر کی جو مقتل سے اٹھا لائے حسین نوجوان کو صفِ اول سے اٹھا لائے حسین چاند کو شام کے بادل سے اٹھا لائے حسین جانبلب شیر کو جنگل سے اٹھا لائے حسین دی صدا لاشے پسر آن کے لے جا بانو چھد گیا برچھی سے اکبر کا کلیجہ بانو چھد گیا برچھی سے ابتدا اس پروردگار کے نام سے جو ہمیں دنیا بھر کی نعمات سے نوازتا ہے اور درود و سلام ان کے لیے جو ان نعمات کو حاصل کرنے کے لیے وسیلہ قرار پائیں صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج مجموع۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ کہہ دو رسول میں کوئی اجر نہیں چاہتا سوائے مودت اہل قربا کی۔ اب سوال ہے کہ اقربا کون ہے؟ تو اس کا جواب رسول نے بتایا کہ میرے اقربا میں وہ شامل ہیں جو شب ہجرت میرے بستر پہ سویا، وہ ہر لمحہ میرا محافظ بنا، وہ شامل ہے جس کے دروازے پر رک کر میں آیہ تطہیر کی تلاوت کرتا ہوں، وہ شامل ہے جس کے استقبال کے لیے میں اٹھ جاتا ہوں، جس کے لیے اپنی ابا بچھا دیتا ہوں، وہ شامل ہیں جو کبھی میری پشت پر سوار ہوتے ہیں، کبھی میری مہر نبوت سے کھیلتے ہیں، کبھی میری زلفیں ان کے لیے لگامیں بن جاتی ہیں، وہ شامل ہیں جو میرے ساتھ زیر قصہ تھے۔ کربلا سب کے لیے آج بھی امتحان ہے اور اس وقت بھی تھی۔ جس نے مودت کا حق ادا کرنا چاہا اس نے امام حسین علیہ السلام کا ساتھ دیا، اور جو دشمن رسول تھا اس نے یزید کا ساتھ دیا۔ ہاں عزاداران امام، کربلا میں امت رسول نے کیسی مودت نبھائی، تاریخ آج بھی شرم سے پانی پانی ہے۔ امام حسین اپنے مختصر کنبے کے ساتھ کربلا میں ہیں۔ عاشور کے دن وقت فجر سے لے کر ظہر تک امام کے سب انصار شہید ہو گئے۔ پھر رسول کے اقربا کی باری آئی۔ اون و محمد شہید ہوئے، قاسم شہید ہوئے، عباس شہید ہوئے، علی اکبر شہید ہوئے۔ اب امام نے صدا استغاثہ بلند کی ہے کہ کوئی جو میری مدد کرے، کوئی جو میرے استغاثے کو سنے۔ یہ آواز جھولے میں 6 ماہ کے علی اصغر نے سنی، اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا۔ علی اصغر حجت تمام کرو، امام نے حکم دیا۔ امام کے ننھے سپاہی نے چھوٹی سی زبان خشک ہونٹوں پہ پھیرنی شروع کی۔ دشمن کی فوجیں رو پڑی، فوج میں بغاوت پھیلنے لگی۔ پسر سعد نے حرملہ سے کہا حسین کے کلام کو قطع کر دے۔ حرملہ نے 3 نوکوں والا تیر چلایا، علی اصغر کا ننھا گلا چھد گیا۔ امام اپنے لخت جگر کو لیے خیمہ رباب کے پاس آئے اور کہا سے عباس دریا پہ جو پہنچا اسد اللہ کا پیارا، یہی کہتے تھے کہ دریا ہے ہمارا، اب دیکھو کہ دریا ہے ہمارا کہ تمہارا، لو چھین لو یہ ہم ہے، یہ قبضہ ہے ہمارا، دریا ہے ہمارا۔ گھر میں جو بھی پکایا جاتا ہے اس پہ فاتحہ دلائی جاتی ہے، اور میں فاتحہ کس طرح دلاتی ہوں وہ بھی میں آپ سے شیئر کروں گی، کیونکہ بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے یا غلط فہمی ہے کہ اس پہ اللہ کا نام نہیں لیا جاتا، صرف امام حسین کا نام لیا جاتا ہے۔ تو
تو اس کو میں اس طرح ایکسپلین کروں گی کہ جب آپ کہتے ہیں کہ فلانے کی سویم کا کھانا یا فلانے کی برسی کا کھانا، تو اس کھانے پہ صرف اس بندے کا نام نہیں لیا جاتا، اس سے پہلے فاتحہ دلائی جاتی ہے، اللہ کا نام لیا جاتا ہے اور پھر اس بندے کو ڈیڈیکیٹ کیا جاتا ہے. اور پھر یہ قربانی تو دی ہی اللہ کے نام کو بچانے کے لیے تھی، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کا نام نہ لیا جائے. رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. قل هو اللہ علی محمد و آل محمد. یا اللہ میں اس فاتحہ کا ثواب 14 معصومین پنجتن پاک اور شہدائے کربلا کو ہدیہ کرتی ہوں اور ان کے صدقے سے اپنے ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی اور خاندان کے جتنے بھی فوت شدگان مومن و مومنات اور خاص طور پر جن کا کوئی پڑھنے والا نہیں، ان سب کو ہدیہ کر دیتی ہوں. اور پھر ہمیں کربلا سے نہ صحیح پیرس کے عزا خانے سے بلاوا آ ہی گیا تھا، اور ہمارے لیے 700 کلومیٹر اتنی دور پیرس کا سفر بھی کوئی معمولی بات نہیں تھی. لیکن 2 دن میں کنٹرول ٹیکنیک، ٹائروں کی چینجنگ اور انجن وغیرہ کے معاملات دیکھنا بھی کسی معجزے سے کم نہیں تھا، کیونکہ یہاں پر کوئی بھی کام بغیر اپوائنٹمنٹ کی پاسبل نہیں ہے. رہائش کا مسئلہ حل ہونا، ایئر بن پہ بکنگ کروائی جو کہ بہت ہی مشکل سے ملی، کیونکہ اولمپکس کی وجہ سے کہیں بھی اپارٹمنٹس یا ہوٹلز میں جگہ نہیں تھی، اور اگر تھی بھی تو بہت ایکسپینسو تھی یا بہت دور تھی. تو اس میں اللہ کا بس خاص کرم تھا اور ہمارا بلاوا تھا، اسی لیے مناسب قیمت پہ ہمیں ایک اپارٹمنٹ مل ہی گیا، جو کہ بہت ہی چھوٹا تھا، لیکن ہمیں سوائے رات گزارنے کے اور پھر ہمیں جس مقصد سے ہم جا رہے تھے ہمیں تعیشات کی زیادہ پرواہ بھی نہیں تھی. بس چند کالے کپڑے بیگوں میں ٹھوسے اور روانہ ہو گئے. اور پھر ایئر بی این بی میں سب کچھ موجود ہوتا ہے، تو آپ کو زیادہ کچھ بھی جانے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی. ہمارا ارادہ صبح سویرے بس نماز کے فوراً بعد ہی نکلنے کا تھا، کیونکہ آج پیرس سے امام حسین کا جلوس نکلنا تھا، اور پاکستان میں تو ہم جلوسوں وغیرہ میں شرکت کرتے رہتے تھے، لیکن یہاں فرانس میں جہاں پر مذہبی ایکٹیویٹیز پر کافی پابندی ہے، یہاں جلوس نکلنا اور پھر اس میں شریک ہونا ہمارے لیے بہت زیادہ آنر کی بات تھی. جلوس کو 1:30 بجے تک نکلنا تھا، اور اگر ہم بغیر رکے سفر جاری رکھتے تو ہم جلوس کو 2 گھنٹے بعد جوائن کر سکتے تھے. اسی لیے بیٹی نے رول اور برگر ٹائپ چیزیں بنائی ہوئی تھی کھانے میں، تاکہ گاڑی کے اندر ہی کھا لیں اور ہمیں اترنا نہ پڑے کھانا کھانے کے لیے. لیکن ہمیں کچھ دیر بعد ہی ایک ایغ پہ اترنا پڑ گیا. یہ ایغ آ گیا ہے. 2 گھنٹے ہو گئے نا ہمیں ابھی سفر کرتے ہوئے. جی 2.5 گھنٹے ہو گئے ہمیں. تھوڑا سا بھی چائے پئیں گے آپ؟ چائے گرم کر لیے تھے وہاں پہ. کافی دھوپ ہے، پھر بھی آپ تو کہہ رہے تھے اس طرف یہاں پہ زیادہ سے گرمی نہیں ہے. وہاں پہ ہیں بینچز نا، وہاں بیٹھ جاتے ہیں تھوڑی دیر. نہیں جیسے اگر کسی نے کچھ کھانا ہو یا چائے وائے پینی ہو. پیسوں کا ہی مفت ہے. 5 منٹ کے لیے 2 یورو. پلیز انسرٹ منی. چلو وہی 5 منٹ ہے نہیں ہمارے پاس. اس میں جو ہے وہ تو یہ میرے ہسبینڈ کو 250 کلومیٹر کے بعد ہی بھوک لگ گئی. ماشاءاللہ ڈرائیونگ کر رہے ہیں تو بنتا ہے. ناشتہ بھی صحیح طرح نہیں کیا تھا. ایک چھوٹا سا پراٹھا ہی میں نے فروزن گرم کر دیا تھا ان کے لیے. اور دوں؟ میری چائے گرم ہونے گئی ہوئی ہے. اب یہاں کیا بن، یہاں کافی تو مجھے اچھی نہیں لگتی. آپ پئیں گے کافی؟ پی لینا، جائیں جلدی سے. جب تک
कैपेचिनो वाली चाहिए या वही सादी ब्लैक पी? ब्लैक। तो जाएं जल्दी पी लें, जब तक मैं चाय पीऊँगी आप कॉफ़ी पी लेना, थोड़ा नज़ले को भी आराम आएगा ना। जाएं। ये है हमारा कॉफ़ी और जिसमें मैं इसमें पाँव पसार के बैठ, अब मैं रखूँगी इधर अपना बैग भी रख लेंगे। बस अब हम रवाना हो गए, 10:30 हो रहे हैं और अभी 5 घंटे का सफ़र बाकी है। उस साइड की ट्रैफिक अभी भी काफ़ी जाम है, बस अल्लाह का ख़ास करम है हमारी तरफ सही है। आने वाला रास्ता लियोन जो है अभी 13 मिनट में है, 13 किलोमीटर है सॉरी। कौन सी जगह है? लियोन आ गया ना। लियोन है। बादल कितने खूबसूरत लग रहे हैं। मम्मा अभी कितने घंटे हैं? 5 तो उसके बाद दोबारा रुक सकते हैं कि मैं बर्गर भी खा लूँ? थोड़ा सा ट्रैफिक जैम हो गया है, देखो बिल्कुल स्लो जा रहा है। इस तरह का जैम हुआ है कि बिल्कुल वो नहीं है, लेकिन अभी मैप पे 11 मिनट लेट दिखा रहे हैं इसको। हम आ गए हैं ये ऐप दिलो शेख, ये भी अच्छा खासा बड़ा है और बज रहा है। सोच रहे हैं खाना खा लें। अरे उनका भी ना देखो गाड़ी से ना चीज़ें गिर रही हैं, जैसे उन्होंने वो खोला। सब लोग वेकेशन पे जा रहे हैं। आपने पेट्रोल भरवाना है पहले? चलो मम्मा थोड़ा सा खेलने जा। क्या चाहिए? कॉफी चाहिए। लिटरली यहाँ पे सर्दी है, मेरे हाथ बर्फ हो रहे हैं, पता है। शेर बिल्ली जैसा बादल। बस खाना पीना तो एक बहाना था, उतर के थोड़ा रिलैक्स होना था। बच्चों ने कॉफ़ी वगैरह पी और इस तरह आते आते काफ़ी देर हो गई। और रही सही कसर अंदरूनी पेरिस की, ट्रैफिक ने पूरी कर दी। मुझे यहाँ भी आवाज़ें आ रही हैं रुबाब। ये जो वाइट गाड़ी जा रही है इसी के फॉलो करो। हस्बैंड गाड़ी पार्क कर रहे थे और हम जल्दी से उतर आए ताकि जुलूस में शामिल हो जाएं, लेकिन ये बिल्कुल फ्रंट साइड थी और लेडीज़ पीछे की तरफ थी, तो हम फिर पीछे की तरफ से गए। हम पीछे से आए, जुलूस सामने से बिल्कुल वो था, सभी लेडीज़ यहाँ हैं। Aujourd'hui, nous avons 1,5 milliard dans le monde qui suit le message du prophète, que la paix sur lui. Nous donner le contexte de Ashura, pourquoi aujourd'hui cette communauté commémore le Ashura et quelle est la signification de Ashura chez nous. Après le prophète, la communauté elle a eu des problèmes. Et
il y a une grande partie des musulmans, ils ont pris un chemin qui était écarté, que la paix sur lui. Et il y a une petite communauté, et qu'aujourd'hui, cette communauté est connue comme chiite, c'est eux qui ont suivi les consignes données par le prophète pour protéger l'islam et le message de l'islam. Mais comme il y a eu cet écart, अब आपके सामने सैयद अख्तर अब्बास ज़ादी साहब बयान फरमाएंगे। हम आवाज होकर नारे का जवाब दें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ऐसे ही दोनों हाथ उठा के अली वलीउल्लाह गदीरी मीसमी कंबरी कलंदरी नारे हैदरी। हमद है उस अल्लाह की। तवज्जो अज़ीज़ान मोहतरम, आपके वक्त को अपने वक्त से कहीं ज़्यादा कीमती समझते हुए वाजिब कुर्बतन इल्लाह की नीयत से एक ऐसे जुलूस में लबकुशाई की जसारत कर रहा हूँ कि जिसके बारे में इब्तिदान मुझे ये कहना चाहिए कि हम थे उस अल्लाह की जिसने हमारे जुलूसों को अब्बास के अलमों से जीनत दे रखी है। जिसे इस हकीकत पर नाज हुआ मेरे साथ हम आवाज़ नजर आए। मैं आपकी तवक्को से बहुत पहले मिंबर क़िबला अकबर साथी साहब जो मुझसे अफजल और मुझसे बेहतर ज़ाकिर अहले बैत हैं उनकी नज़र कर दूंगा, और ये इस एतराफ़ के साथ कि जहाँ अकबर हो वहाँ अख्तर को कुछ कहने की ज़रूरत ही रही है। तो बहरहाल मैं आपके वक्त को कीमती समझते हुए क़िबला, हम थे उस अल्लाह की जो ज़ाकिर असले रसूल भी है और ज़ाकिर नस्ल रसूल भी है। मैं इब्तिदाए सुखन में ही अपने मोहतरम सुनने वालों में जो अपनी सादा फहमी की वजह से मजबूर भी है और मशहूर भी, उसकी ज़ियाफ़त तबा के लिए अर्ज़ कर देता हूँ कि ज़िक्र असले रसूल का हो या नस्ल रसूल का, आँख बंद करके समझ आया करो बात हक़ बतूल की हो रही है। रब के इस्म का ज़िक्र कर और सबसे कट कर उससे सबसे कट कर उससे जुड़ जा, यानी जो मखलूक से जुड़े नहीं और खालिक से कटे नहीं, उसे अरबी में कहते हैं बतूल। فارسیگر زدنش حد مگم حق شیعیان مظلومان اونجا بسیار به سختیت از اینجا میایم که برای شیعیان افغانستان پر چنار در سراسر دنیا باید آزادی داده شود. در افغانستان که شیعیان لپاره طول تمام برگهان تړلې دي، زه دغه دولت اسلامي نه غواړم چې په راتلونکي 10 د 11 محرم ته मेरे चचा सैयद सौदा अमीर हमजा का भी ऐसी ही बात करता। जब हुजूर ने रियासत की तो आज को करता मस्तूरात ने मातम किया, मर्दों ने हजूर आए सामने आके कहा अल्लाह ऐ लोगो अल्लाह तुम पे राजी हो गया, अल्लाह तुम पे राजी हो गया। तो पता चला मजलूम का मातम ऐसा अमल है जो कम अज कम 4 नस्लों को बख्शवा देता। ऐसी ज़मीन पर इमाम हुसैन और अहले बैत का ज़िक्र करना और इसे फैलाना, बस ये तोहफ़ा अल्लाह ताला ने शिया कौम को ही बख्शा हुआ है। और हमारा ईमान है कि ना इस कुर्बानी को भूलेंगे और ना किसी को भूलने देंगे। इसके अलावा पम्फलेट भी बांटे गए थे फ़्रेंच में, ताकि लोगों को पता चले कि इस दिन क्या जुल्म हुआ था करबला के मैदान में नबी की आल के साथ। तो बहुत से गैर मुस्लिम बल्कि मुस्लिम भी आकर पूछ रहे थे और वो एक लेडी उन्हें एक्सप्लेन कर रही थी। जुलूस ख़त्म होने के बाद कुछ लोग अपने घरों को चले गए और कुछ लोग डायरेक्ट इमाम बारगाह तशरीफ़ ले गए, क्योंकि बस 1-2 घंटे बाद ही मजलिस शुरू हो जानी थी। क्योंकि इमाम बारगाह में डेली 10 मुहर्रम तक मजालिस का एहतमाम किया जाता है। कुछ मोमिनीन घर से नमाज़ वगैरह पढ़ कर आते और कुछ यहीं पे नमाज़ अदा करके मजलिस का इंतज़ार कर रहे थे। हमने भी यही मुनासिब समझा कि बस नमाज़ वगैरह से फ़ारिग हो के और यहाँ मजलिस अटेंड करके फिर
گھر جائیں. صبح 7 بجے مجلس شروع ہوتی ہے اور مغرب پہ ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ ان دنوں مغرب بھی یہاں 10 بجے ہو رہی تھی اور روزانہ نظر امام حسین کا بھی انتظام ہوتا تھا، تو کھانے پینے کی بھی کوئی ٹینشن نہیں تھی. بس نماز پڑھ کے اور کھانا وغیرہ کھا کے ہم اپارٹمنٹ کی طرف چلے اور کافی دیر ہو گئی تھی. اپارٹمنٹ ہم آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں دکھائیں گے، اور فرانس کے ایک اہم ترین دن کی وجہ سے ہمیں کیا سہنا پڑا وہ بھی ہم آپ کو نیکسٹ ولاگ میں بتائیں گے. تو آج کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.